डिस्कवर द वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, वालदा ने 7 दिन दूध पिलाया। 8वें दिन दुश्मन इस्लाम अबू लहब की कनीज सोबिया को यह एजाज हासिल हुआ। सोबिया ने दूध भी पिलाया और देखभाल भी की। ये चंद दिन की देखभाल थी, ये चंद दिन का दूध था, लेकिन हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस एहसान को पूरी जिंदगी याद रखा। मक्का का दौर था तो सोबिया को मेरी माँ कहकर पुकारते थे। उनसे हुस्न सलूक भी फरमाते थे, उनकी माली मुआवनत भी करते थे। मदनी दौर आया तो मदीना से अबू लहब की कनीज सोबिया के लिए कपड़े और रकम भिजवाते थे। यह है शरीयत। हजरत हलीमा सादिया रजाई माँ थी। ये मुलाकात के लिए आई, देखा तो उठ खड़े हुए और मेरी माँ पुकारते हुए उनकी तरफ दौड़ पड़े। वो करीब आई तो अपने सर से चादर उतार कर जमीन पर बिछा दी, जिसे हम कायनात की कीमती तरीन मता समझते हैं। अपनी रजाई माँ को इस पर बिठाया, गौर से उनकी बात सुनी और उनकी तमाम हाजतें पूरी फरमा दी। ये भी जहन में रहे कि हजरत हलीमा सादिया ने इस्लाम कबूल नहीं किया था, वो अपने पुराने मजहब पर कायम रही थी। फतेह मक्का के वक्त हजरत हलीमा की बहन खिदमत में हाजिर हुई। माँ के बारे में पूछा, बताया गया कि वो इंतकाल फरमा चुकी हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए, रोते जाते थे और हजरत हलीमा को याद करते जाते थे। रजाई खाला को लिबास, सवारी और 100 दिरहम इनायत किए। रजाई बहन शीमा गज़वा हुनैन के कैदियों में शरीक थी। पता चला तो उन्हें बुलाया, अपनी चादर बिछाकर बिठाया, अपने यहाँ क़याम की दावत दी। हजरत शीमा ने अपने कबीले में वापस जाने की ख्वाहिश जाहिर की। रजाई बहन को गुलाम, लौंडी और बकरियां देकर रुखसत कर दिया। ये बाद अज़ां इस्लाम ले आई। यह है शरीयत। नाज़रीन ग्रामी, जंगे बदर के कैदियों में पढ़े लिखे कुफार भी शामिल थे। इन काफिरों को मुसलमानों को पढ़ाने लिखाने और सिखाने के एवज रिहा कर दिया गया। हजरत ज़ैद बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हो को इब्रानी सीखने का हुक्म दिया। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने इब्रानी जुबान सीखी और ये उस जुबान में यहूदियों से खत्तो किताबत करते रहे। काफिरों का एक शायर था सुहेल बिन अमरू। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ इश्तियाल अंगेज तकरीरें भी करता था और तौहीन आमेज शेर भी कहता था। ये जंगे बदर में गिरफ्तार हुआ। सुहेल बिन अमरू को बारगाह रिसालत में पेश किया गया। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने तजवीज दी कि मैं इसके निचले 2 दांत निकाल देता हूं, ये इसके बाद शेर नहीं पढ़ सकेगा। तड़प कर फरमाया कि मैं अगर इसके आज़ाब बिगाड़ूंगा तो अल्लाह मेरे आज़ाब बिगाड़ देगा। सुहेल बिन अमरू ने नरमी का दरिया बहते देखा तो अर्ज किया, मुझे फिदिये के बगैर रिहा कर दिया जाएगा। उससे पूछा गया क्यों? सुहेल बिन अमरू ने जवाब दिया कि मेरी 5 बेटियां हैं, मेरे अलावा इनका कोई सहारा नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुहेल बिन अमरू को उसी वक्त रिहा कर दिया। यहां आप ये भी ज़हन में रखिए कि सुहेल बिन अमरू शायर भी था और गुस्ताखे रसूल भी, लेकिन रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैरत ने गवारा न किया कि ये 5 बच्चियों के कफील को कैद में रखें या फिर इसके 2 दांत तोड़ दें। यह है शरीयत। गज़वा खंदक का वाकया मुलायजा कीजिए। अमरू बिन अब्दूद मुशरिक भी था, जालिम भी और कुफार की तरफ से मदीना पर हमला आवर भी। जंग के दौरान अमरू बिन अब्दूद मारा गया। उसकी लाश तड़प कर खंदक में गिर गई। कुफार उसकी लाश निकालना चाहते थे, लेकिन उन्हें खतरा था कि मुसलमान इन पर तीर बरसा देंगे। कुफार ने अपना सफीर भिजवाया। सफीर ने लाश निकालने के एवज 10,000 दिनार देने की पेशकश की। रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं मुर्दा फरोश नहीं हूं, हम लाशों का सौदा नहीं करते, ये हमारे लिए जायज नहीं। कुफार को अमरू बिन अब्दूद की लाश उठाने की इजाजत दे दी। खैबर का किला फतह हुआ तो यहूदियों की इबादत गाहों में तौरात के नुस्खे पड़े थे। तौरात के सारे नुस्खे इकट्ठे करवाए और निहायत अदब के साथ ये नुस्खे यहूदियों को वापस पहुंचा दिए और खैबर से वापसी पर फजर की नमाज के लिए जगाने की जिम्मेदारी हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो को सौंपी गई। हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो की आंख लग गई। सूरज निकल आया तो काफले की आंख खुली। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो से फरमाया, बिलाल आपने ये क्या किया? हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस जात ने आपको सुलाया उसी ने मुझे भी सुला दिया। तबस्सुम फरमाया और हुक्म दिया, तुम आजान दो। अजान दी गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा करवाई और फिर फरमाया, तुम जब नमाज भूल जाओ तो फिर जिस वक्त याद आए उसी वक्त पढ़ लो। यह है शरीयत।
حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ سفر کر رہے تھے۔ کفار جنگ بدر کے لیے مکہ سے نکلے۔ کفار نے راستے میں حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کو گرفتار کر لیا۔ آپ سے پوچھا گیا کہ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، مدینہ۔ کفار نے ان سے کہا، آپ اگر وعدہ کریں کہ آپ جنگ میں شریک نہیں ہوں گے تو ہم آپ کو چھوڑ دیتے ہیں۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نے وعدہ کر لیا۔ یہ اس کے بعد سیدھے مسلمانوں کے لشکر میں پہنچ گئے۔ مسلمانوں کو اس وقت مجاہدین کی ضرورت بھی تھی، جانوروں کی بھی اور ہتھیاروں کی بھی۔ لیکن جب حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کے وعدے کے بارے میں علم ہوا تو مدینے بھجوا دیا گیا اور فرمایا کہ ہم کافروں سے معاہدے پورے کرتے ہیں اور ان کے مقابلے میں صرف اللہ تعالی سے مدد چاہتے ہیں۔ ناظرین گرامی، نجران کے عیسائیوں کا 14 رکنی وفد مدینہ آیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عیسائی پادریوں کو نہ صرف ان کے روایتی لباس میں قبول فرمایا بلکہ انہیں مسجد نبوی میں بھی ٹھہرایا اور انہیں ان کے عقیدے کے مطابق عبادت کرنے کی اجازت بھی تھی۔ یہ عیسائی وفد جتنا عرصہ مدینہ میں رہا، یہ مسجد نبوی میں مقیم رہا اور مشرق کی طرف منہ کر کے عبادت کرتا رہا۔ ایک مسلمان نے کسی اہل کتاب کو قتل کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمان کے خلاف فیصلہ دیا اور یہ مسلمان قتل کے جرم میں قتل کر دیا گیا۔ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فتح مکہ کے وقت مدنی ریاست کا جھنڈا اٹھا رکھا تھا۔ یہ مکہ میں داخل ہوتے وقت جذباتی ہو گئے اور انہوں نے حضرت ابو سفیان سے فرمایا، آج لڑائی کا دن ہے، آج کفار سے جی بھر کر انتقام لیا جائے گا۔ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سنا تو ناراض ہو گئے۔ ان کے ہاتھ سے جھنڈا لیا، ان کے بیٹے قیس رضی اللہ تعالی عنہ کے سپرد کیا اور فرمایا، نہیں، آج لڑائی نہیں، رحمت اور معاف کرنے کا دن ہے۔ مدینہ میں تھے تو مکہ میں قحط پڑ گیا۔ مدینے سے رقم جمع کی، خوراک اور کپڑے اکٹھے کیے اور یہ سامان مکہ بھجوا دیا اور ساتھ ہی اپنے اتحادی قبائل کو ہدایت کی کہ مکہ کے لوگوں پر برا وقت ہے، آپ لوگ ان سے تجارت ختم نہ کریں۔ مدینے کے یہودی اکثر مسلمانوں سے یہ بحث چھیڑ دیتے تھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فضیلت میں بلند ہیں یا حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ یہ معاملہ جب بھی دربار رسالت میں پیش ہوتا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسلمانوں سے فرماتے، آپ لوگ اس بحث سے پرہیز کیا کریں۔ سماسہ بن اسال نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے کا اعلان کر رکھا تھا۔ یہ گرفتار ہو گیا، اسلام قبول کرنے کی دعوت دی تو اس نے انکار کر دیا۔ یہ 3 دن قید میں رہا، اسے 3 دن دعوت دی جاتی رہی۔ یہ مذہب بدلنے پر تیار نہ ہوا تو اسے چھوڑ دیا گیا۔ اس نے راستے میں غسل کیا، نیا لباس پہنا، واپس آیا اور دست مبارک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بیعت کر لی۔ ابو العاص بن ربیع رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے داماد تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صاحبزادی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا ان کے عقد میں تھی۔ یہ کافر تھے۔ یہ تجارتی قافلے کے ساتھ شام سے واپس مکہ جا رہے تھے۔ مسلمانوں نے قافلے کا مال چھین لیا۔ یہ فرار ہو کر مدینہ آ گئے اور حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر میں پناہ لے لی۔ صاحبزادی مشورے کے لیے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں پیش ہو گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ابو العاص کی رہائش کا اچھا بندوبست کرو، مگر وہ تمہارے قریب نہ آئے کیونکہ تم اس کے لیے حلال نہیں ہو۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کیا، ابو العاص اپنا مال واپس لینے آیا ہے۔ مال چھیننے والوں کو بلایا اور فرمایا گیا کہ یہ مال غنیمت ہے اور تم اس کے حقدار ہو، لیکن اگر تم مہربانی کر کے ابو العاص کا مال واپس کر دو تو اللہ تمہیں اجر دے گا۔ صحابہ کرام نے مال فوراً واپس کر دیا۔ ناظرین گرامی، آپ ملاحظہ کیجئے کہ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا قبول اسلام کی وجہ سے مشرک خاوند کے لیے حلال نہیں تھی، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے داماد کو صاحبزادی کے گھر سے نہیں نکالا۔ یہ ہے شریعت۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ زندگی کا مشکل ترین دن کون سا تھا؟ فرمایا، وہ دن جب میں طائف گیا اور عبدیہ لیل نے شہر کے بچے جمع کر کے مجھ پر پتھر برسائے۔ میں اس دن کی سختی نہیں بھول سکتا۔ عبدیہ لیل طائف کا سردار تھا۔ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اتنا ظلم کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت بھی جلال میں آ گئی تھی۔ حضرت جبریل امین تشریف لائے اور عرض کی کہ اگر آپ اجازت دیں تو ہم اس پورے شہر کو 2 پہاڑوں کے درمیان پیس دیں۔ یہ سیرت کا اس نوعیت کا واحد واقعہ تھا کہ جبریل امین نے گستاخی رسول پر کسی بستی کو تباہ کرنے کی پیشکش کی ہو، اور عبدیہ لیل اس ظلم کی وجہ تھا۔
अब्द या लैल एक बार ताइफ के लोगों का वफद लेकर मदीना मुनव्वरा आया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी में इसका खैमा लगाया। वो जितने दिन मदीने में रहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रोज नमाज इशा के बाद इसके पास जाते, इसका अहवाल पूछते, इसके साथ गुफ्तगू करते और इसकी दिलजोई करते। अब्दुल्ला बिन अबी मुनाफिक आजम था। ये फौत हुआ तो इसकी तदफीन के लिए अपने कुर्ता मुबारक भी दिया, इसकी नमाज जनाजा भी पढ़ाई और ये भी फरमाया कि मेरी 70 दुआओं से अगर इसकी मगफरत हो सकती तो मैं 70 मरतबा से ज्यादा इसके लिए दुआ करता। यह है शरीयत। मदीने की हदूद में आपकी हयात में 9 मस्जिदें तामीर हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अगर कहीं मस्जिद देखो या अजान की आवाज सुनो तो वहां किसी शख्स को कत्ल ना करो। यह है शरीयत। एक सहाबी ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे कोई नसीहत फरमाए। जवाब दिया, गुस्सा ना करो। वो बार बार पूछता रहा, आप हर बार जवाब देते, गुस्सा ना करो। यह है शरीयत। और अल्लाह ताला ने एक जगह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाया, पैगंबर अल्लाह की बड़ी रहमत है, आप लोगों के लिए बड़े नरम मिजाज वाक़े हुए हैं। आप तुनखू और संग दिल होते तो ये सब आपके गिरदो पेश से छट जाते। और यह है शरीयत। लेकिन हम लोग न जाने कौन सी शरीयत तलाश कर रहे हैं, हम किस शरीयत का मुतालबा कर रहे हैं। क्या कोई साहिब इल्म मेरी रहनुमाई कर सकता है? जी तो मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है कि यह वीडियो आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करते हुए अपने दीगर दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होती है अगली वीडियो में। तब तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।